सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर कर देती है, एलडीए को ऑर्डर कर देती है कि ये इम्प्लीमेंट करें, फलां अदारे को कर देते, वो भी नहीं इम्प्लीमेंट होता। तो भाईजान वही बात, सबसे पहला रूल, मैं खुद इसका हूँ विक्टिम हूँ। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर मेरे पास है, मेरी एक इंसेस्ट्रल नानी की वो लैंड होगी, नहीं हो मिला, आज तक नहीं मिली। वजह क्या है? इसलिए ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट, सर इसलिए कि इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ क्रिएट इम्प्लीकेट नहीं किया किसी ने। वो डंडा जो रूल ऑफ लॉ इम्प्लीकेट करता है वो मौजूद ही नहीं है, वो सिलेक्टिव हो जाता है। कानून मेरे लिए तो है, शोर इस बात पे क्यों बनता है? ये जो हमारा मैटर है उसमें इसलिए कि तमाम लोग अक्रॉस द बोर्ड लॉ की इम्प्लीकेशन पे जंग नहीं करते, वो अपने हिस्से के पाकिस्तान पे अपना हिस्सा लेके घर चले जाते हैं। सेल्फ सेंटर्ड लोग हैं ना, सेल्फ सेंटर्ड। आपने जब अपने लिए, यही तो लीडरशिप की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि आपने अपने लिए करना है कुछ, तो आप करते रहे तो फिर रूल ऑफ लॉ खत्म होता जाएगा। आज रूल ऑफ लॉ खत्म हो गया है। आप मुझे बताएं कोई एक ऐसी चीज जिसमें 75 बरस में इस मुल्क की सियासी जमातों ने कंट्रीब्यूट किया हो। डेमोक्रेसी ले ले जी, चैंपियन है ना जी जी, कितनी जमहूरियत है इनकी, अपनी अपनी जमहूरियत तो किया क्या इतनी अपनी पॉलिटिकल पार्टीज में कितनी जमहूरियत है, मुझे भी तो बता दे यार। कौन सी पॉलिटिकल पार्टी है जो इलेक्शन करवाती है? अभी तो ये मौलाना फजल रहमान साहब की पार्टी है, उसको भी इलेक्शन, इनके वालिद थे, खुद हैं, और फिर इनके बेटे आ जाएंगे। बिल्कुल ऐसे ही। तो फिर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी कहना दुरुस्त है ना इनको? पीटीआई में तो कोई ऐसा नहीं है। क्या मतलब? कोई उनके नहीं है इस तरह, कोई मौरूसी सियासत नहीं हो सकती। 28 साल से 22 साल से कह रहे मैंने पार्टी बनाई हुई है, आज तक कोई सदर आया वहां? कौन है इमरान खान के अलावा? हाँ बिल्कुल ठीक है। अच्छा, जावेद हाशमी साहब ने क्यों पीटीआई छोड़ी थी? यार मुझे नहीं इल्म उन्होंने क्यों छोड़ी थी, लेकिन उनकी जो वजह थी उस वक्त कि वो ये समझ रहे थे कि वो ये कह रहे थे कि ये रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं, ये सब कुछ करते हैं, लेकिन इनके जो ताल्लुकात हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ बन गए हैं और वही इनको अब इक़्तिदार में ला रहे हैं, और ये उस इक़्तिदार के लिए हाँ करके उनके साथ चल बैठे। बात तो फिर वही आ गई। लेकिन एक चीज की समझ नहीं आती, आपका केस भी है, जावेद हाशमी साहब का भी केस है, चौधरी निसार साहब का भी केस है, इवन के शाहिद खान अब्बासी साहब का केस भी सामने है। आप जो भी, हमारी कौम उन लीडर्स को क्यों नहीं पसंद करती जो इस तरह की आवाज उठाते हैं? इसलिए सर, नंबर 1 कि आपने सारे सिस्टम को गहना दिया है। 50 अरब रुपया मुझे दे दें, आप इस तरह करें 1 अरब रुपया मुझे दे दें, मैं आपके थ्रू पूरी कौम को चैलेंज कर रहा हूँ। लाहौर का कोई हल्का मुझे बता दे, मैं वहां से इलेक्शन लड़ता हूँ, मुझसे जीत के दिखा दे कोई। अलीम खान क्यों हार गए थे? उनके पास भी बड़े पैसे। कब हारे थे वो? ये पिछले इलेक्शन में। नहीं बिल्कुल नहीं हारे थे वो। जब इमरान खान के उस दौर में याद सादिक से हारे थे। नहीं, वो इसलिए हारे थे कि हराने वालों ने हरवा दिया होगा ना जी। अर्ज ये कि मैं तो एक फेयर एंड फ्री इलेक्शन की बात कर रहा हूँ। ओके, तो जब वो नहीं होगा तो फिर यही होगा ना, क्योंकि आपने इस निजाम को, सियासत को पैसे के साथ मुंसलिक करके आपने इलेक्शन को एक अमीर तरीन आदमी की अमाजगाह बना दिया है। उस अमीर तरीन आदमी से कोई ये नहीं पूछता कि तू अमीर हुआ किस तरह है। मैं नहीं कहता हर बंदा गलत अमीर होता है, नो बिल्कुल नहीं, मैं ये कहता बड़ी बड़ी सक्सेस स्टोरीज हैं, लोगों ने बहुत मेहनत की है, बड़ी ईमानदारी से लोग अरबपति हुए, लेकिन सर जो इस तरह अरबपति होता है वो अरबों रुपया इस तरह जाया करके MNA MP बनने पे पैसे नहीं जाया करता। अच्छा चले मौजूदा सूरत हाल पे आ जाते हैं। ये जो आईनी तरामीम का सिलसिला चल रहा है इस वक्त, हुकूमत के पिछले संडे आपने देखा एक बड़ा शोर मचा हुआ था और असेंबली के मेंबरान सारे बैठे हुए थे, वो नहीं हो सका, और उसके बाद ये सिलसिला नया चल रहा है, बिलावल भुट्टो की मौलाना साहब के साथ मुलाकातें। तो ये आईनी तरामीम क्यों नहीं हो पाई आपके पॉलिटिकल वर्क से? नंबर 1 तो मेरी एक आपसे इस्तदाद है कि आप मुझे सिर्फ ये बता दें कि इन आईनी तरामीम के जो पैकेज है इसमें पाकिस्तान की कौम और अवाम के लिए क्या है? ये अवाम के लिए आईनी क्या, मुझे बताएं। वो कहते हैं उनका इशू है चीफ जस्टिस का, नहीं उनका इशू इस तरह बनता है, कि थोड़ा सा किसको मिली नहीं, थोड़ा सा उनका इशू ये है कि जितने देखें आईनी जितने भी केसेस हैं वो सुप्रीम कोर्ट में लगते हैं, जिस तरह उसकी वजह से बाकी केसेस जो है वो नहीं लग पाते और उनकी सुनवाई नहीं होती। आईनी अदालत अलग नहीं देखिए ना, अब ये फिर आप फ्रॉड कर रहे हैं ना, जजेस की तादाद बढ़ा दें, सिंपल फिनोमेना, नो रॉकेट साइंस, जजेस की तादाद बढ़ा दें। जो तरीकाकार, अब देखें ना, अब ये कह रहे हैं कि तरीकाकार जो है वो तब्दील करना है, तरीकाकार तो 17 जजेस ने बैठ के बनाया हुआ है, ये उसको तब्दील कर देंगे। नहीं, पार्लियामेंट के पास पावर नहीं, कानून साजी तो कर सकते हैं, कानून साजी कर सकते हैं, लेकिन वहां पे जो, अच्छा कानून साजी की लेजिटिमेसी किसने देनी है? कल वो कानून बना दे के
نعیم صاحب اور زعیم صاحب جو ہیں دونوں بیٹھے ہوئے, ان کے پاس جو کچھ ہے وہ چھین لو تو قانون پاس ہو جائے گا, وہ کر دیں پاس, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. یہی تو ڈیموکریسی نہیں سر, یہ ڈیموکریسی تھوڑی ہے, تو آٹوکریسی ہے. پاکستان میں ارسٹوکریسی ہے نا, ڈکٹیٹرشپ ہے. دیکھیں سپریم کورٹ کا کام تشریح ہے قانون کی, اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ جو قانون جو کنفرنٹنگ ہوگا, جو پبلک انٹرسٹ آبجیکٹو ریزولوشن کو, جو کنفرنٹنگ ہوگا اپنا پبلک کے انٹرسٹ کو, جو ہیومن رائٹس کو کنفرنٹنگ ہوگا, اس کو انہوں نے وہ اسٹرائک ڈاؤن کر سکتے ہیں. عرض یہ ہے کہ اس وقت جو پرابلم ہے, کیا حکومت یہ لیجسلیشن جو کر رہی ہے یہ پبلک انٹرسٹ کے لیے کر رہی ہے کہ اپنے آپ کو جو مقتل العنان حکمران بنانے کے لیے کر رہی ہے؟ وہ کس نے کی تھی ایک امینڈمنٹ 17 یا 16 جس میں کوئی اپنے آپ کو خلیفۃ المسلمین بنانا چاہ رہا تھا, یاد ہے آپ کو وہ بات؟ جی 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 ہاں جی. تو یہ اب یہ اسی طرح کی ایک طاقت, وہ کہتے ہیں نا پاور کرپٹس, ایبسلیوٹ پاور کرپٹس ایبسلیوٹلی. یہ وہ ایبسلیوٹ پاور گریب کرنے کی کوشش ہے ان فارم 47-45 کے حکمرانوں کی کہ ہم اتنی طاقت گین کر لیں کہ ہمیں کوئی ہٹا ہی نہ پائے. تو پاسبل ہے؟ نہیں پاسبل کس طرح ہے؟ اچھا یہ مولانا بہت بڑا کانسٹیٹیوشن کیوس ہو گیا ہے. اچھا ایک چیز اور, آپ پولیٹیکل ورکر ہیں, پالیٹکس پہ لوگوں کا اعتبار, پولیٹیشنز پہ کس طرح, ایک دن آپ ایک پالیٹکس دیکھیں نا گالیاں دے رہے ہوتے ہیں, سر, دوسرے اس کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں, یہ مطلب کیا ہے یہ؟ دیکھیں کیونکہ آپ کے کوئی اسکروپلز پرنسپل ہے ہی نہیں, آپ نے سیاست کبھی آئیڈیالوجی پہ کی ہی نہیں. پی ڈی ایم گورنمنٹ میں مولانا صاحب حصہ تھے, اور عمران سر چھوڑ دینا, عمران تو کل کی بات ہے. وہ کون تھا جو کہتا تھا میں زرداری کے پیٹ پھاڑ کے اس میں سے پیسے نکالوں گا؟ مجھے یاد ہے ذرا تمہیں یاد. کوئی کہتا تھا کہ میں نواز شریف کو اور اس کے بھائی کو اور اس کے بیٹوں کو ساری زندگی جیل میں رکھوں گا. تو میں تو نہیں کہتا تھا یار, یہ فار گاڈ سیک آپ پالیٹیشین ہیں, آپ لوگوں کو جیلوں میں بند کر کے اپنی طاقت دکھانا چاہ رہے ہیں. تو یہ بھائی جان آج کا قصہ نہیں ہے, یہ تو 1970 سے چلا آ رہا ہے نا. جی جی. تو پھر آپ اس طرح سیاست کر کے دکھا دیں, سیاست نہیں ہوتی. کبھی امریکہ میں بھی آپ نے سنا کہ کسی نے کسی کو بند کیا ہو؟ کبھی ولایت میں, جس کو آپ بہت چیمپئن سمجھتے ہیں ڈیموکریسی کے, جن کی ڈیموکریسی آپ نے جو ہے وہ ایک کڑوی گولی کی طرح نکلی ہوئی ہے پچھلے 75 برس سے اور اپنے سر پہ سوار کی ہوئی ہے, آپ مجھے بتائیے کہ کبھی کسی نے کسی کو جیل میں ڈالا ہوا یار؟ آپ کو پتا وہاں کرپشن کوئی کرتا ہی نہیں. کرتے ہوں گے نہیں, کرنی نہیں چاہتی ہوگی نا, اس کو پکڑ لیتے ہوں گے. سسٹم ایسا ہے. جی جی. تو بھائی آپ بیمار ہیں, اندھے ہیں, لنگڑے لولے, آپ وہ سسٹم, آپ نے جمہوریت تو ان کی لے لی, سسٹم آپ ان کا امپلیمنٹ نہیں کر سکے. نہیں خان صاحب نے تو 3.5 سال کہا تھا نا, میرے سے زیادہ مغرب کو کوئی نہیں جانتا. وہ تو کہتے تھے لیکن امپلیمنٹ کچھ نہیں. تو کھڑے ہو کے گالیاں دیتے تھے صرف لوگوں کو, میں تمہاری ایرسی بند کر دوں گا, میں تمہیں مونچھوں سے پکڑ کے وہاں ڈال دوں گا. اوے آئی جی, اوے ہوم سیکرٹری, یار فار گاڈ سیک آپ لیڈر ہیں یار, آپ تو مجھے پھیری والے لگ رہے ہیں, ریڈی بان لگ رہے ہیں. آپ میں اتنی میچورٹی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو عزت دے دی, پوری دنیا آپ کے پیچھے کھڑی. آپ کے آج کیا ہوا؟ جس دن وہ اترے ہیں, اگر اس دن الیکشن کروا دیے جاتے, خان صاحب کو 1 سیٹ نہ آتی. بالکل ایسے ہی. لیکن ہوا کیا کہ جو آئے انہوں نے مزید تباہی مچائی. خان صاحب چلے گئے کور ایشو پہ, اور انہوں نے جا کے اسٹیبلشمنٹ کو گالی دینی شروع کر دی, اور لوگ ساتھ لگ گئے.